शाम में वो लॉन में खड़ी गुलाब के फूलों को ही देख रही थी। घर वो जब भी सुबह सोकर उठती उसके सराहने हमेशा एक फूल मौजूद होता था जो गयूर रख कर जाता था। बहुत अजीब था, मेहरबान होता तो यूं के जान निछावर कर दे और खफा होता तो यूं के अजनबी बन जाता था। गयूर। उसने उसके शाने पर हाथ रखा तो वो फौरन मुड़ी। शोना। वहाँ खड़े जहान को अपनी आंखों पर यकीन ना आया कि उसकी असफरीन उसके सामने खड़ी है। शोना, तुम कैसी हो? अल्लाह ने मेरी सुन ली। मेरी असफरीन मेरी आंखों के सामने सही सलामत खड़ी है। वो उसे कंधों से थामे खुशी से पागल हो रहा था। गयूर। वो फौरन उसकी गिरफ्त से आज़ाद होती पीछे खड़े गयूर की तरफ दौड़ी। घटिया आदमी, तुझे क्या लगा था कि मैं मर गया हूँ, कभी वापस नहीं आऊँगा? गयूर को गिरे बांध से पकड़े जहान ने रोब झाड़ा जबकि असफरीन गयूर के पीछे छुप खड़ी थी। जहान खान आफरीदी, ये वक्त अभी इन बातों के लिए मुनासिब नहीं। उसने एक जश्न में अपना गिरेबान छुड़वाया लेकिन वो बातचीत से भी कुछ कतरा रहा था। तुम्हें इससे डरने की ज़रूरत नहीं है शोना, मैं आ गया हूँ। इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ बोलता, शहीर ने वहाँ आकर बात संभाल ली। जहान, अंदर चलो। और गयूर, तुम शोना को लेकर जाओ प्लीज़। जहान को बाजू से पकड़ता वो अंदर ले गया। चलो जारी। उसका हाथ थामे गयूर उसे अपने साथ ले गया। वो जो पहले ही गयूर की हरकत से खाइफ थी, अब जहान की ऊट पटांग बातों ने उसका जहन मजीद उलझा दिया था। जहान को अंदर ले जाकर सब लोगों ने असफरीन की जहनी हालत और पिछले 3 सालों में पेश आने वाले सानेहे के मुतालिक बताया। इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी असफरीन का गयूर के साथ रहना जहान को खटक रहा था। उसने शोना के साथ इतना कुछ किया और आपने उसी घटिया आदमी के भरोसे छोड़ दिया है उसको। वो भड़का था। घटिया हरकतें तो तुमने भी कम नहीं की थी। सारा से निकाह और फिर आज़र के कत्ल के बाद रूपोश होकर तुमने भी शोना के साथ उतना ही जुल्म किया है जितना गयूर ने। सलमान ने भी नहीं बख्शा था उसे। मैं मानता हूँ सलमान लाला के मुझसे बहुत कोताहियाँ हुई हैं, लेकिन वो अपना दिफा करने लगा। गयूर शोना का बहुत ख्याल रख रहा है जहान, और अभी उसके सामने माजी का कोई भी जिक्र उसकी ज़हनी हालत पर तुम्हारी सोच से भी ज़्यादा मनफी असर डाल सकता है। हाथ जोड़ता हूँ तुम्हारे आगे, रहम करो मेरी बहन पर। इस मर्तबा शहीर भी मुश्तइल हुआ। काश मैं वहीं मर जाता, वापस ही ना आता। सोफे से उठते हुए जहान ने गुस्से से सोफे को लात मारी। बलोच हवेली वापस आकर उसे एक नई परेशानी सताने लगी। जहान कौन था और उससे वो सब क्यों कह रहा था? उसके माजी से जहान का क्या वास्ता था? हम जानते हैं कि जहान की बातों ने तुम्हें बहुत उलझा दिया है जारी। हम वादा करते हैं कि तुम्हें सही वक्त आने पर सब सच सच बताएंगे। उसके पास बैठते हुए गयूर ने उसे उम्मीद दिलाई थी। कब? वो बेचैन हुई। जब सही वक्त आ जाएगा तब। अभी बताओ, आइंदा हमें छोड़कर तो नहीं जाओगी ना तुम? नहीं। पता नहीं वो कौन था और मुझे उसकी कोई भी बात समझ नहीं आई। वो उलझी उलझी थी। दवाई लेकर सो जाओ। उसके जहन के लिए नींद बेहद ज़रूरी थी, इसलिए गयूर ने उसे दवाई देकर सुला दिया। हाँ शहीर। उसके सोने के बाद शहीर की कॉल आई तो गयूर रिसीव करने बालकनी में चला आया। सब ठीक है ना? हाँ, हमने जारी को समझा दिया है, फिक्र मत करो। जब तक हम हैं जारी का हर मसला हमारा है। बात करते हुए उसकी नज़र बालकनी के ग्लास डोर के पार बिस्तर पर लेटी असफरीन पर थी। शुक्रिया यार गयूर, मैंने जहान की बहुत इज्जत अफजाई की है। वो आइंदा ऐसी कोई हिमाकत नहीं करेगा। उसने भी अपनी तरफ से मुकम्मल यकीन दहानी करवाई थी। चलो ठीक है, बस ख्याल रखना कि ऐसा कुछ भी ना हो जिससे जारी की सेहत पर कोई भी मनफी असर पड़े और हमारी सारी मेहनत रायगां चली जाए। वो खुद भी डरा हुआ था। नहीं, इंशाल्लाह मेरे होते हुए ऐसा कुछ नहीं होगा भाई। मुख्तसर गुफ्तगू के बाद राब्ता मुनक़ता कर दिया गया। जहान की वतन वापसी की खबर सुनते ही सारा की खुशी का कोई ठिकाना ना था। अगर अब्बास बलोच का खौफ ना होता तो वो खुद आफरीदी पैलेस चल देती, मगर उसे उम्मीद थी कि जहान खुद उससे मिलने के लिए आएगा, और उसकी ये उम्मीद हकीकत की शक्ल इख्तियार भी कर गई। अंदर आने दो इसे। गार्ड ने फ़ोन पर गयूर को जहान की मौजूदगी के मुतालिक बताया। आओ बैठो। गयूर लॉन में बैठा था और उसने जहान को भी वहीं बुलवा लिया। शोना कहाँ है? उसने बगैर बैठे ही सवाल किया। वो अब असफरीन आलम आफरीदी नहीं है जहान खान आफरीदी, वो अब हमारी बीवी है मिसेस गयूर अब्बास बलोच, और हमें उसका नाम भी किसी गैर की ज़ुबान पर गवारा नहीं है। उसका लहजा सर्द और स्पार्ट था। मैं तुम्हारे लिए गैर हो सकता हूँ पर उसके लिए नहीं। वो मेरी बचपन की मंग है। गयूर अब्बास बलोच साहब। उसकी मकरू मुस्कुराहट गयूर को ताश दिला रही थी। है नहीं, थी। अब वो हमारी बीवी है और हमें दिलो जान से ज़्यादा अजीज़। इसलिए अपनी औकात में रहो और आइंदा यहाँ आने की हिमाकत मत करना, वरना हम भी लिहाज नहीं करेंगे। उसके लहजे में सख्ती दोहराई।
اگر ایسا ہے تو ٹھیک ہے، میری بھی بیوی اسی گھر میں رہتی ہے، تمہاری طرح مجھے بھی وہ دل و جان سے زیادہ عزیز ہے، اب میں اسے اپنے ساتھ لے کر ہی جاؤں گا۔ روک سکتے ہو تو روک لو۔ وہ بھی ڈٹ گیا۔ ہم زاری کے سامنے کوئی تماشا نہیں چاہتے جہان خان آفریدی، اور اگر تماشا ہوا تو تم ہی بھگتو گے۔ اپنا کوٹ جھاڑتا وہ کرسی سے اٹھا۔ جتنا بھگتنا تھا بھگت لیا میں نے بھی اور میرے خاندان نے بھی، اب بھگتنے اور سسکنے کی باری تمہارے خاندان کی ہے۔ اس نے مقابل کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے دیدہ دلیری سے اسے للکارا تھا۔ آتے ہوئے دروازہ تو دیکھ ہی لیا ہوگا تم نے، اگر بھول گئے ہو تو ملازم تمہیں یاد کروا دے گا۔ غیور نے دونوں ہاتھ کمر پر باندھے ضبط کے ڈھیروں گھونٹ بھرے تھے۔ آج شام کو ماں رخصتی کی تاریخ لینے آئیں گی، مان جاؤ گے تو تمہاری ہی عزت رہ جائے گی، ورنہ سارا تو تمہاری مرضی کے بغیر بھی میرے ساتھ چلنے کو تیار ہے۔ اس کی غیرت کو للکارتا بڑے بڑے قدم اٹھا کر وہ واپس مڑ گیا۔ جہان کی دھمکی کے بعد غیور کافی پریشان ہو گیا تھا۔ بات اس نے بھی غلط نہیں کہی تھی، سارا تھی تو اس کے نکاح میں ہی، اور ان کی مرضی کے بغیر جب وہ نکاح کر سکتی تھی تو جہان کے لیے گھر چھوڑنا اس کے لیے کوئی بڑی بات نہ تھی۔ مصلحت اسی میں تھی کہ سارا کو جہان کے ساتھ رخصت کر دیا جائے تاکہ دونوں خاندانوں کی عزت نیلام ہونے سے بچ جائے۔ اتنے بے غیرت ہو گئے ہو کہ گھر کی بیٹی دشمنوں کے ساتھ رخصت کر دو گے؟ اس کے فیصلے پر عباس بلوچ بے اختیار چیخے۔ آپ کے گھر کی بیٹی پہلے ہی جہان کے نکاح میں ہے عباس بلوچ صاحب۔ غیور نے انہی کے لہجے میں جواب دیا۔ جو بھی ہو، سارا پوری زندگی اس گھر میں بیٹھی رہے گی، مگر ہم کبھی بھی اسے جہان خان آفریدی کے ساتھ رخصت نہیں کریں گے۔ ان کا فیصلہ اٹل تھا۔ جو چھپ کر نکاح کر سکتی ہے نا بابا سائیں، وہ رخصتی کے لیے آپ کی رضامندی کا انتظار نہیں کرے گی۔ دونوں گھرانوں کی عزت اسی میں ہے کہ سارا کو جہان کے ساتھ رخصت کر دیا جائے۔ ظہور نے دھیمے لہجے میں اپنی بات کہی۔ بچے ٹھیک کہہ رہے ہیں عباس، اسی میں سب کی بھلائی ہے۔ دادی نے بھی پوتوں کی حمایت میں آواز اٹھائی۔ ٹھیک ہے، کریں جو دل میں آئے، مگر ہم نہ تو آج کی بیٹھک میں اور نہ ہی شادی میں شرکت کریں گے۔ ویسے بھی پارٹی کے کام سے ہم 2 ہفتوں کے لیے دوسرے شہر جا رہے ہیں۔ ہمارے آنے سے پہلے پہلے یہ سارے معاملات طے ہو جانے چاہیے، ورنہ ہماری موجودگی میں کوئی ڈرامے بازی ہوئی تو سب سے پہلے ہم اس فساد کی جڑ تمہاری بیوی کو اس گھر سے دھکے دے کر نکالیں گے۔ غیور کو انگارے کی طرح سلگاتے وہ وہاں سے نکل گئے۔ ان کو زاری سے کیا مسئلہ ہے؟ ان کے قدم گھر سے نکلتے ساتھ ہی وہ چیخا۔ تحمل سے کام لے بھیا، ابھی تو ہمیں جہان کو بھی برداشت کرنا ہے۔ ظہور نے اسے سمجھایا۔ شام میں آفریدی خاندان کی طرف سے جہان کی ماں کے ساتھ سلمان اور شہیر بھی آئے تھے۔ ان دونوں کو 1000 منتوں کے بعد پھوپھی اپنے ساتھ لائی تھی، ورنہ جہان کے سارا سے نکاح کے بعد ہی سلمان نے ان سے ہر تعلق توڑنے کی ٹھان لی تھی۔ اب جب وہ مظلوم چہرہ لیے سامنے آیا تو اسے بھی بیوہ پھوپھی اور ان کے یتیم بیٹے پر رحم آ گیا۔ لالا کیوں آئے ہیں غیور؟ غیور سنگھار میز کے سامنے کھڑا تھا تو اسے ویسٹ کوٹ پہناتے ہوئے اسفرین نے طلب کیا۔ تمہیں کسی نے نہیں بتایا؟ ویسٹ کوٹ پہنانے کے بعد وہ اس کے بٹن بند کر رہی تھی تو غیور نے تعجب سے اس کا چہرہ دیکھا۔ میں آپ کے علاوہ کسی سے کچھ نہیں پوچھتی۔ ویسٹ کوٹ کا بٹن بند کرتے اس نے جواب دیا۔ ہائے ہماری سادی بیوی، تمہارے پیارے لالا جان سارا کی شادی کی تاریخ طے کرنے آئے ہیں۔ اس کے سر پر ہلکا سا تھپڑ مار کر غیور نے بتایا۔ جہان اور سارا؟ اس کے لیے یہ بات غیر یقینی تھی۔ جی، آپ کے پھوپھی زاد جہان اور ہماری چچا زاد سارا کا نکاح 4 سال پہلے ہوا تھا، اب رخصتی ہوگی۔ وہ اسے تفصیل سے سمجھانے لگا۔ تم زیادہ مت سوچو، ان سب باتوں سے نمٹنے کے لیے تمہارا ہونہار شوہر ہے نا۔ اب ہم جائیں؟ اس کے سامنے بازو پھیلا کر اس نے پوچھا۔ 1 منٹ، اب جائیں؟ آگے بڑھ کر اس کا کالر درست کرنے کے بعد وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ قسم سے جانے کا دل بالکل نہیں کر رہا، تھوڑی دیر بعد چلے جائیں؟ اسے قریب کرتے ہوئے اس نے شرارتی انداز میں کہا۔ جائیں غیور پلیز۔ اس نے شرماتے ہوئے خود کو اس کی گرفت سے آزاد کروایا۔ تم کبھی بھی ہماری محبت کی قدر نہ کرنا۔ اس کے ماتھے سے ماتھا ٹکراتا غیور کمرے سے نکل گیا۔ چونکہ ان مواقعوں پر بلوچ خاندان میں گھر کے مرد اور بزرگ خواتین ہی شریک ہوتی تھیں، اسے اور صنم کو وہاں آنے کی اجازت نہیں تھی۔ وہ اپنے کمرے سے سیدھا کچن میں چلی گئی اور صنم اور ملازمین کے ساتھ مل کر کھانے کی تیاری میں مصروف ہو گئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا جہان کہ یہ سب اتنا آسانی سے ہو گیا۔ ان کی شادی کی تاریخ طے ہو جانے کے بعد سارا نے پہلی کال ہی جہان کو ملائی تھی۔ کیوں، تمہیں مجھ پر اعتبار نہیں تھا یا مجھ سے محبت نہیں تھی؟ جہان نے طنز کے تیر نشانے پر دے کر مارے تھے۔
تم پر تو اندھا اعتماد ہے اور بے پناہ محبت بھی، اس نے آہ بھری۔ تبھی مجھے اپنے بھائی کا قاتل بنا دیا۔ اس نے اس کے اگلے کھوکھلے دعوے پر سخت ٹوک لگائی تھی۔ مجبوری تھی جہان، اگر وہ سب نہ کرتی تو آج ہم ساتھ نہ ہوتے۔ وہ پل بھر میں بھیگی بلی بن گئی۔ ادھر جو اسفرین نے جھیلا اس کا حساب کون دے گا؟ اسے اب بھی اسفرین کی پرواہ تھی۔ وہ غیور کے ساتھ تمہاری سوچ سے بھی زیادہ خوش ہے جہان۔ ایسی خوشی کا کیا مول جو 1000 غم جھیل کر ملی ہو؟ خیر، ہمیں اس بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے۔ سر کو جھٹکتے وہ موضوع بدل گیا۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، وہ بھی شوق ہوئی تھی۔ ایک بار ہماری شادی ہو جائے سارا، پھر تم دیکھنا کہ تمہاری زندگی کس طرح بدل جائے گی۔ اس کا لہجہ جتنا میٹھا تھا، دل میں اتنی ہی کڑواہٹ بھری تھی۔ میں جانتی ہوں جہان کہ تم سے زیادہ مجھے دنیا میں کوئی چاہ ہی نہیں سکتا۔ وہ محبت کے نشے میں ڈوبی ہوئی اپنی بھابھی کے ہاتھ پر ہمارا نام اچھے سے لکھنا صنم، سارا کی مہندی پر صنم اسفرین کے ہاتھ پر مہندی لگا رہی تھی۔ تبھی پاس سے گزرتا غیور وہیں رک گیا تھا۔ جو حکم بھیا، اس نے بھی ہنس کر جواب دیا۔ لیجئے بھابھی، آپ کی مہندی مکمل ہو گئی، واقعی بہت پیاری لگی ہے۔ اس نے بھی خوش ہو کر مہندی کا جائزہ لیا۔ اچھی تو لگنی ہی تھی، ہم نے سر پر کھڑے ہو کر جو لگوائی ہے۔ غیور اس کی ہتھیلی پر جھانکتے ہوئے بولا، سیکھو اپنے بھیا سے کچھ۔ وہاں آتے ظہور پر صنم خفا ہوئی تھی۔ بھیا تو بھابھی کی محبت میں دیوانے ہیں، مگر مجھے ایسی کوئی بیماری نہیں ہے۔ ظہور اس کے کندھے سے کندھا ٹکراتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے، اب مجھ سے بات بھی مت کرنا۔ اپنا لہنگا سمیٹتی وہ ناراض چہرہ لیے چلی گئی۔ ارے صنم سنو تو، ظہور اپنی روٹھی بیوی کو منانے پیچھے دوڑا۔ ہم ہیں نا جناب، آپ کیوں زحمت کرتی ہیں؟ اس کے سر سے سرکتا پلو اس نے درست کرنے کی کوشش کی، مگر ہاتھوں میں لگی مہندی کے باعث اسے دشواری کا دیکھ غیور نے دوپٹہ اس کے سر پر درست کیا۔ آپ کو تو ہمیشہ میرے ڈھکے سر کی فکر رہتی ہے۔ غیور اس کا دوپٹہ درست کر کے پیچھے ہٹا تو وہ بولی، اب آپ ہماری ہیں تو آپ کی فکر بھی تو ہماری ہی ہوئی نا۔ وہ دلربا انداز میں بولا، کیونکہ گہرے مہندی رنگ کے لہنگے میں بال کرل کیے وہ کسی حور سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ اگر غیور کا بس چلتا تو وہ سارا کی جگہ اسے اسٹیج پر بٹھا کر اپنے نام کی مہندی خود اس کے ہاتھ پر لگاتا۔ چلیں، آنٹی بلا رہی ہے۔ مدت بیگم کے اشارے پر وہ غیور کو لیے اسٹیج کی جانب بڑھ گئی۔ مہندی سے اگلے روز ہی بارات تھی۔ سارا کے لیے یہ سب ایک سنہرے خواب جیسا تھا۔ جس جہان کے لیے اس نے کیا کچھ نہیں کیا تھا، آج بالآخر وہ اسی کی ہونے جا رہی تھی۔ پوری عزت کے ساتھ اسے جہان خان آفریدی کے نام سے منسوب کیا جانا اس کے لیے کسی اعزاز سے کم نہیں تھا۔ جہان کے ساتھ رخصت ہو کر وہ آفریدی پیلس میں بہو کی حیثیت سے چلی آئی تھی۔ جہان نے سلمان اور شہیر سے کہہ دیا تھا کہ اب وہ شہر میں ہی رہے گا اور بہت جلد اپنے لیے کوئی گھر بھی خرید لے گا، مگر سلمان نے اصرار کیا کہ اتنے بڑے گھر کے ہوتے ہوئے اسے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ خود بھی بآسانی مان گیا، کیونکہ یہاں رک کر وہ اسفرین سے بھی مل سکتا تھا اور اسے دیکھ بھی سکتا تھا۔ میں باہر جا رہا ہوں، میرا انتظار مت کرنا۔ کمرے میں آ کر جہان نے سیج پر لٹکی گلاب کی لڑیوں کو بے رحمی سے نوچا اور سارا پر حکم صادر کرتا کمرے سے نکل گیا۔ یہ جہان کو کیا ہوا ہے؟ اس کے بدلے تیور سارا کو حیران کر گئے۔ جہان کیا ہوا ہے؟ وہ فجر کے وقت واپس آیا تو سارا اسی کی منتظر بیٹھی تھی۔ میں نے کہا نا کہ میرا انتظار نہ کرنا، اس نے اپنی بات دہرائی۔ جہان، اس کی بات منہ میں ہی تھی کہ جہان نے بازو سے کھینچ کر اسے بیڈ سے اتارا۔ تم چاہو تو صوفے پر سو جاؤ یا چاہو تو فرش پر، لیکن آج کے بعد بیڈ کے پاس آنے کا بھی مت سوچنا۔ اس کا بازو جھٹکتا شیروانی اور چپل پہنے ہی وہ بیڈ پر دراز ہو گیا تھا اور کچھ ہی لمحوں میں نیند کے مزے لوٹنے لگا، جبکہ سارا وہیں کھڑی پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس انسان کو دیکھ رہی تھی جس نے اس کے ساتھ بے شمار وعدے اور لاتعداد قسمیں کھائی تھی، مگر آج وہ اس موقع پر اس کے ساتھ اجنبیوں کی طرح پیش آ رہا تھا۔ جہان، میری بات تو سنو۔ صبح وہ اٹھا تو سارا دلہن والے حلیے میں ہی بیڈ کے پاس کھڑی اس کے اٹھنے کا انتظار کر رہی تھی۔ صبح صبح کیوں کسی بلا کی طرح میرے سر پر آ کھڑی ہو؟ آنکھیں ملتے ہوئے اس نے ٹانگیں بیڈ سے نیچے لٹکائیں۔ ایسا کیوں کر رہے ہو جہان؟ میرا قصور کیا ہے؟ اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ میرے پاس اتنا فالتو وقت نہیں ہے کہ تمہارے عظیم کارنامے تمہیں اپنی انگلیوں پر گنوا سکوں۔ اس کا سوال نظر انداز کرتے وہ بیڈ سے اٹھا۔ میرے سوال کا جواب دو۔ سارا نے اس کا راستہ روکا۔ تمہارا پہلا قصور یہ ہے سارا کیسر بلوچ کہ تم ایک قاتل کی بیٹی ہو جس نے میرے بے گناہ ماموں کی جان لی۔ تمہارا دوسرا قصور یہ ہے کہ تم نے مجھ پر قتل کا جھوٹا الزام لگا کر
मेरी जिंदगी असफरीन को उस गयूर जैसे दरिंदे के जुल्म सहने पर मजबूर कर दिया, और तुम्हारा तीसरा कसूर ये है कि तुम्हारी वजह से असफरीन अपने ही भाई के कातिल बनकर अपने हवास खोकर पागल हो गई, और मुझे भी भूल गई वो, अपने जहान को भूल गई वो। उसके कंधे सख्ती से झंझोड़ते हुए जहान धाड़ा था, वो अब गयूर की बीवी। उसने दबी दबी आवाज़ में कुछ कहना चाहा, मगर जहान ने बात मुकम्मल होने ना दी। कब तक वो गयूर उससे माजी का सच और सच से जुड़ा अपना भयानक चेहरा छुपाएगा? जिस दिन असफरीन पूरी तरह से ठीक हो गई, उस दिन वो वापस अपने जहान के पास ही आएगी। सारा कैसर बलोच, बिठा लो ये बात दिमाग में। अगर तुम ये गलत फहमी पाल कर बैठी हो ना कि मैं यहाँ तुम्हें अपनी दुल्हन बनाकर लाया हूँ, तो ये तुम्हारी बहुत बड़ी भूल है। तुमसे तो मैंने निकाह भी तुम्हारे ख़ानदान की रुसवाई की नीयत से किया था। मैं यहाँ तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सज़ा देने और असफरीन के आंसुओं का हिसाब लेने के लिए लाया हूँ। अजियतों के लिए ख़ुद को ज़हनी तौर पर तैयार कर लो, मुस्तकबिल के लिए आसानी हो जाएगी तुम्हें। वो उसे फर्श पर धकेलता ड्रेसिंग रूम में घुस गया, जबकि सारा को लगा कि वो अब 2 पल भी मजीद सांस नहीं ले पाएगी। वलीमे की तकरीब शहर की सबसे बेहतरीन मार्कियों में रखी गई थी। अपने वलीमे से ज़्यादा जहान को असफरीन के दीदार की खुशी थी। बारात वाले दिन भी वो बहाने बहाने से उसी को देखता रहा था। सारी ज़िंदगी जिस नाम को उसके नाम के साथ जोड़ कर रखा गया था, सिर्फ एक कोताही के बाइस वो उसकी दस्तरस से बहुत दूर चली गई थी। वो और सारा हाथों में हाथ थामे स्टेज तक चल कर आए थे। सारा ने ग्रे कलर की मैक्सी पहन रखी थी, जबकि जहान ने स्याह पेंट कोट के साथ ग्रे रंग की शर्ट और उसी रंग की टाई गले में बांधी थी। क्या यार जारी, हमसे ये नहीं पहनी जाती। डार्क ब्लू पेंट कोट में असफरीन के कपड़ों के रंग से मिलती हुई ऑफ वाइट रंग की शर्ट और उसी रंग की टाई लगाते हुए गयूर किसी मुसीबत में मुब्तला था। गयूर, उसकी ढीली नोट को असफरीन ने दोबारा सक किया। हमने कहा था ना तुमसे, हम अपनी कमीज शलवार और वेस्ट कोट में ही खुश थे। तुम कहाँ इस टाई के चक्कर में फंसा रही हो हमें? वो बच्चों की तरह तिल मिलाया। बलोच साहब इंसान बने। उसने एक सख्त नज़र गयूर पर डाली। बाबा साईं ठीक कहते हैं, हम वाकई तुमसे डरते हैं। उसके घूरने पर गयूर सीधी तरह खड़ा हो गया। अब लग रहे हैं ना मेरे अच्छे वाले हस्बैंड? उसके पुरसकून हो जाने पर असफरीन ने उसकी बलाएं लेते हुए कहा, फिर हमें कोई अच्छा सा इनाम भी दो ना। वो शरारती हुआ था। इनाम में थप्पड़ चलेगा? उसने हाथ मलते हुए पूछा। जी नहीं, माफ़ कर दें असफरीन आलम आफरीदी साहिबा, हम ही पागल हैं जो आप पर मरते हैं। काश सोना, मैंने सारा से निकाह ना किया होता तो आज हम एक साथ कितने खुश होते। उसे गयूर के साथ खुश देखकर स्टेज पर बैठे जहान के लिए सांस लेना भी दुश्वार होता जा रहा था। कहाँ जा रही हो? जहान कमरे में आया तो सारा अपना सूटकेस बंद कर रही थी। घर, उसने बगैर नज़र उठाए मुख्तसर जवाब दिया। किसकी इजाज़त से? वो उसके सामने आ खड़ा हुआ। मैंने तुम्हारी मामा से पूछ लिया है। सारा ने नज़र उठाकर उसका चेहरा देखा। मुझसे पूछा? ज़रूरी नहीं लगा मुझे। उसने भी एक की दो लगाकर जवाब दिया। लगता है तुम भूल रही हो कि अब तुम पर तुम्हारा नहीं, मेरा इख्तियार है। कोई बात नहीं, आसान लफ्ज़ों में पहली और आखिरी बार समझ लो कि आज के बाद बलोच ख़ानदान का जिक्र भी तुम्हारी ज़ुबान पर आया ना तो मैं तुम्हारी ज़ुबान काट दूंगा। सारा बीबी, वहाँ जाने के ख्वाब भी मत देखना, वरना वहाँ मैं तुम्हें नहीं तुम्हारी लाश को भेजूंगा। मैं जाऊंगी। उसने लहजा ऊंचा किया तो जहान ने तमाचे से जवाब दिया। आइंदा अपना लहजा बुलंद करने का सोचा भी ना तो गला दबा दूंगा तुम्हारा। और हाँ, मैं काम से बाहर जा रहा हूँ। मेरे वापस आने तक ये सामान मुझे वापस अलमारी में चाहिए, वरना अभी मेरा हाथ बहुत नरमी से उठा है। उसे धमकी देता वो वापस बाहर निकल गया। उसकी रातें अक्सर बाहर ही गुजरती थीं और सारा के पास सिवाय तहम्मुल और इंतज़ार के दूसरा कोई चारा ना था। असफरीन, काश मैंने 5 साल पहले मास की जगह तुम्हें मार दिया होता तो आज मेरा जहान तो मेरा होता, सिर्फ मेरा। सारा ने गुस्से से अपना सूटकेस खींचकर बेड से ज़मीन पर फेंका था। गयूर ने एक हफ्ते के लिए काम के सिलसिले में दूसरे शहर जाना था। वो असफरीन को भी साथ ले जाने के लिए बज़िद था। चूंकि सनम अपने मैके रहने गई थी तो घर में किसी एक बहू का होना लाजमी था। अब इस सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए असफरीन ने गयूर को भी घर ही रोकने की जिद पकड़ ली थी। उसके ना जाने का मतलब था अब्बास बलोच के ढेरों ढेर ताने और पेट भर बेइज्जती, जिसकी उसे कतन तलब नहीं थी। जारी, वो लॉन में आया तो असफरीन घास पर नंगे पांव अपनी टांगे बेंच से नीचे लटकाए बैठी थी। हमसे बात नहीं करोगी? 2 दिन से उसने कता कलामी इख्तियार कर रखी थी। आप दूसरे शहर जाइए। बेगम की परवाह करना तो आप पर वाजिब ही नहीं। अल्लाह की बंदी, कैसी नाशुक्री हो तुम। जितनी परवाह तुम्हारी करते हैं, अगर किसी और की करते तो हमारे कदमों से ही ना उठती।
उसके पहलू में बैठते हुए उसने अपने कानों को हाथ लगाए। तो ले आई दूसरी, उसने नाक चढ़ाई थी। ऐसे इबरतनाक तजर्बे के बाद दूसरी की तलब किस कमबख्त को होगी। गयूर, उसने गयूर के सीने पर मुक्का मारते हुए कहा, जाना ज़रूरी है क्या? उसने हसरत से सवाल किया। तुम्हारा यहाँ रुकना ज़रूरी है क्या? उसने नकल उतारते दरियाफ्त किया। ज़रूरी है तभी रुकी हूँ ना। उसको चिढ़ सी हुई थी। हमारा भी जाना ज़रूरी है तभी तो जा रहे हैं। उसने फिर से असफरीन की नकल उतारी थी। दादो की तबीयत 1-2 दिन से आपके सामने है और आंटी या चची उनका ख्याल इस तरह रखती हैं जिस तरह मैं या सनम रखती हूँ। नहीं होता ना उनसे। आप अगले हफ्ते चले जाए ना। हम सैरो तफरी के लिए जा रहे हैं क्या? गयूर को उसकी बचकाना जिद बेसबब लगी थी। ठीक है जाएं, लेकिन अगर आपके जाने के बाद कोई गड़बड़ हुई तो मेरी जिम्मेदारी नहीं होगी। उसने कंधे से सर उठाकर कहा, हम जा रहे हैं। हमारी मोहब्बत और ढेर सारा प्यार तो यही है ना। चलो उठो, कितनी ठंड हो रही है और तुम नंगे पाँव बैठी हो जारी। उसकी नज़र असफरीन के पाँव पर गई जो ठंड से सुर्ख हो रहे थे। कितना अच्छा मौसम है, आइसक्रीम खाने चलें? उसे अनोखी तरकीब सूझी। इस वक्त? गयूर ने कलाई पर बंधी घड़ी देखी जो रात के 11 बजा रही थी। हाँ ना। उसने ढिठाइयत से इस बात में सर हिलाया। हरगिज़ नहीं। उसने सुर्ख बत्ती दिखाई। ठीक है फिर मैं भी नहीं हिलती यहाँ से। वो और सुकून से दराज होकर बैठी। जारी जूते पहनो। गयूर ने घास पर बैठकर उसका पाँव गोद में रखकर सैंडल पहनाने की कोशिश की। छोड़े, उसने अपने पाँव खींचे थे। ठीक है, हमारी लाडली बेगम को आइसक्रीम खाने जाना है ना तो चलें। अब तो जूते पहन लें। हमेशा की तरह उसे ही हार मानना पड़ी। जल्दी पहनाई ज़रा, कोई काम ढंग का नहीं होता आपसे। उसने रोब झाड़ा। हद हो गई है। बाबा साईं हमें देख जाएं तो यही जूते हमारे सर पर पड़ेंगे। मिनमिनाते हुए उसने असफरीन को सैंडल पहनाए और दोनों आइसक्रीम खाने निकल पड़े। 2 दिन बाद गयूर काम के सिलसिले में हैदराबाद रवाना हो गया था। जाते हुए वो असफरीन से ज़्यादा दुखी और फिक्रमंद था। जब से वो वापस आई थी ये पहली बार था जब वो उसे तन्हा छोड़कर इतनी दूर जा रहा था, वो भी कम अज़ कम 1 हफ्ते के लिए। मगर असफरीन ने हौसले और तहम्मुल से उसे रुखसत किया। अंदर ही अंदर उसे भी कई खदशात थे जिन्हें उसने किसी पर जाहिर नहीं होने दिया। गयूर के साथ चली जाती ना बच्चे। वो दादी के पाँव दबा रही थी जब उन्होंने उसके चेहरे की उदासी भांप ली थी। फिर आपके पास कौन रुकता? मिद्दत और अस्करी हैं ना। आपका ख्याल मुझसे अच्छा कौन रख सकता है दादो? मेरे मुश्किल वक्त में आपने कितना मेरा साथ दिया था। वह एहसानमंदी से बोली। तुम हमारे गयूर की मोहब्बत हो, उसकी जान बसती है तुम में, इसीलिए हमारी भी जान हो। दादी ने उसे करीब बुलाकर सर पर हाथ फेरा था।